په پاکستان کې حالات ډېر بد خراب دي. د هلیکاپټرانو څخه پر عام ولس باندې ګولۍ چلېدلې دي چې عام ولس ډېر زخمي شوی دی او د انتظامیې او د عام ولس تر مابینځ تر اوسه پورې نن دویمه درېیمه ورځ د جګړه روانه ده. جګړه په دې وجه رامنځته شوې ده چې عمران خان فاینل کال ورکړی و چې تاسو به پر 24 تاریخه ټول راځئ پر امن احتجاج به په اسلام آباد کې کوئ. خو د بلې خوا د فوج د لارې دا ورته ویل شو چې تاسو یو و اسلام آباد ته نه سره داخله کېدلی. پرون د فوج مشر دا اعلان وکړي چې د سبا څخه هر څوک اسلام آباد ته را داخلیږي که چیرې هغه زور زیاتوب کوي پر هغه به مخامخ پیرنګونه کوي. نو نن د هلیکاپټر د لارې پر عام ولس ګولۍ چلېدلې دي. تاسو په دا ویډیو کې کتلی سئ او د راتلونکو معلوماتو دپاره زموږ سنګرنې درسره فالو کړئ. په پاکستان کې دا وخت حالات ډېر بد خراب دي. دعاګانې کوي چې الله پاک دغه حالات برابر کړي او د ولس په ګټه یې تمام کړي. बोला हेलीकॉप्टर बिल्कुल सामने है, ये शूट किया जा रहा है आवाम को, और आवाम को जनाब ऊपर से बिल्कुल शूट किया जा रहा है. आदमी के सर में गोली लगी है. जरा भाई सिर्फ आइएगा, ये दिखा दीजिएगा. मैं बिल्कुल हेलीकॉप्टर दिखा दूं, ये बिल्कुल खून दिखाएं. जरा ये खून दिखाएं जो ज़मीन पे पड़ा हुआ है. ये हमारी आईनी जमहूरी हैसियत है, कानूनी हैसियत है. ये खून नहीं है. ये आप जरा जूम करके दिखा दें कि इंसानी खून है. उसके दिमाग में फायर लगा है. तो मुकामी बता रहे हैं जो उस वक्त मौजूद थे कि जैसे ही लगा है वो गिर गया. इस्लामाबाद पुलिस ने उसको डाला और लेके चली गई है. सामने हेलीकॉप्टर से और वो शेल भी मार रहे हैं, स्ट्रेट फायर भी मार रहे हैं. ये समझ नहीं आ रहा कि आवाम से इस वक्त ये लोग क्या चाह रहे हैं. ये बिल्कुल काबिल मजम्मत चीज़ है. आप आवाम को समझाएं, बिठाएं, मुज़ाकरत करें, लेकिन ये कोई हल नहीं है. ये भाई उस वक्त सर पे गोलियां मारी. हाँ, इधर मारा, बस वो गिर गया इधर ही. बस इसको उठा दिया, गाड़ी में डाल दिया. अभी तक इसका कोई पता नहीं है कि वो जिंदा है हमारा.